बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीफ नामा के साथ हाज़िर हूँ। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप शरीफ नामा को पसंद करते हैं। मेरे सुनने वाले, मेरे देखने वाले, आप लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है। जिस अंदाज़ में आप लोग वालिहाना अंदाज़ में मेरे प्रोग्राम को देखते हैं और पसंद करते हैं, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत सारे प्रोग्राम हुए जिसमें मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर हमने बात की है, लेकिन आजकल जो बर्निंग इशू है, जो आजकल जो हाईलाइट हुआ है, जो इशू है, वो गिलगित बल्तिस्तान के आइनी हुकूक़ के हवाले से है। और सबसे खुशखबरी की बात यह है कि गिलगित बल्तिस्तान की जो असम्बली है उसने इत्तेफाक कराए से, उसमें हिज़्ब इख्तिलाफ़ और हिज़्ब इक़्तिदार दोनों तरफ से लोगों ने इत्तेफाक कराए से गिलगित बल्तिस्तान को आइनी सूबा देने की करारदाद को मंजूर कर लिया है। ये बड़ी खुश आइंदा बात है। इससे पहले भी 2 दफ़ा करारदादें साबिका असम्बलियों ने पास किया है, लेकिन उन पर अमल नहीं हुआ। ये करारदादें अमल होना या ना होना दूसरी बात है, लेकिन इलाके में एक इत्तेफाक राय का होना ये खुशाइंद बात होती है। ये खुशी की बात होती है कि हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इक़्तिदार दोनों मिलकर किसी चीज़ पर इत्तेफाक पैदा करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि गिलगित बल्तिस्तान को आइनी सूबा दिया जाए या अबूरी सूबा दिया जाए। अगर अबूरी सूबा दिया जाता है तो वो फिर उस इलाके को मुतनाज़ा तस्वूर किया जाएगा और कश्मीर के मसले के साथ इस इलाके का इस सूबे के हवाले से फ़ाइनल बात हो जाएगी। लेकिन आइनी सूबा दिया जाता है, 5वां सूबा डिक्लेयर कर दिया जाता है, तो फिर उसके लिए लाजमी है कि कौमी असम्बली में एक अमेंडमेंट लाई जाए, इत्तेफाक राय लाया जाए, 2/3 मेजॉरिटी के साथ उस आइनी सूबे के लिए करारदाद या उसके अंदर तरमीम लाना पड़ेगा। और ये भी खुशी की बात है कि गुज़िश्ता दिनों वफाकी काबिना ने भी उस सूबे को जो है अपने एजेंडे में मंजूर किया है। अब यकीनन कौमी असम्बली में ये बात चली जाएगी। हमें खुशी थी कि जब इलेक्शन से पहले चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने तमाम कायदीन को, ख्वाह वो हिज़्ब इक़्तिदार के थे या हिज़्ब इख्तिलाफ़ के थे, सबको बुलाकर गिलगित बल्तिस्तान को एक आइनी सूबा देने के हवाले से बात की। तो 72-73 साल की तारीख़ में पहली बार हमें उम्मीद भी हुई और खुशी भी हुई कि गिलगित बल्तिस्तान को वाकई कोई आइनी हुकूक, इंसानी हुकूक मिलने वाले हैं और एक आइनी शक्ल इख्तियार कर जाएगा। इससे हमें बड़े तवक्कात और बड़ी खुशी हुई। गो कि इससे पहले भी बड़े ऐलानात हुए, सियासी पार्टियों ने भी ऐलानात किए और मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने भी ऐलान किए, लेकिन एतबार नहीं रहा। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जब इस मामले पर दिलचस्पी का इजहार किया और इस मामले पर अपना आप को इन्वॉल्व किया और तमाम लोगों को इत्तेफाक राय से एक आइनी सूबे पर इत्तेफाक किया, और कुछ पार्टियों ने, कुछ बड़ी पार्टियों ने कहा कि जी इलेक्शन के बाद जो है इस सूबे के हवाले से बात की जाए, तो कहने का मतलब ये था कि तमाम सियासी पार्टियों ने, वो पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियों ने इस मामले पर इत्तेफाक किया है। ये खुशी की बात है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर अबूरी सूबा दिया जाता है तो क्या वो उस इलाके के लिए अबूरी सूबा काबिल कबूल होगा? क्या उस इलाके को फिर मुतनाज़ा, फिर एक नई शक्ल में रखना काबिल कबूल होगा? यकीनन इस वक्त जो हालात हैं और जिस तरह उस इलाके में तालीम याफ्ता लोग जो है इस मामले पर बहुत दिलचस्पी रखते हैं, वो एक अबूरी सूबे के लिए और एक अबूरी शक्ल के लिए तो कोई भी तैयार नहीं है। यकीनन उस इलाके के लोग जो है अपने आप को पाकिस्तानी समझते हैं और उस इलाके को आज़ाद भी जो है पाकिस्तान के हवाले से किया है। पाकिस्तान में शामिल होने के लिए, पाकिस्तान में ज़म होने के लिए कश्मीरियों से आज़ादी हासिल की थी, डोगरों से आज़ादी हासिल की थी और उस इलाके को आज़ाद करके पाकिस्तान में ज़म किया था। मैंने पहले भी एक दफ़ा अर्ज़ किया था कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने कश्मीरी डोगरों को जो भगाया, वहाँ से निकाला, वो पाकिस्तान की इमदाद के बग़ैर, पाकिस्तान की क़यादत के बग़ैर उस इलाके को अपने लोकल हथियारों के ज़रिए से जो है वहाँ जंग लड़कर उस इलाके को आज़ाद करके पाकिस्तान के साथ शामिल किया, ज़म किया। लेकिन पाकिस्तान के अपने मफादात, कश्मीर के मुतनाज़ा हालात, इन तमाम हालात ने उस इलाके को भी मुतनाज़ा रखने पर मजबूर किया गया। गो कि इलाके के लोग, इलाके के 100% नहीं तो कम से कम 90% लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तानी समझते हैं और पाकिस्तान का हिस्सा समझते हैं, लेकिन 10% ऐसे भी लोग होंगे जो यकीनन कश्मीर के साथ या मुतनाज़ा रखने के लिए अपनी दिलचस्पी ज़ाहिर करते होंगे। लेकिन इलाके के ज़ाती जो जज्बात हैं, इलाके के जो ख्वाहिशात हैं, वो ये है कि पाकिस्तान का हिस्सा है और पाकिस्तान के बाकी सूबों को जो स्टेटस है, बाकी सूबों को जो आइनी हुकूक मिले हुए, उसी तरह उस इलाके को भी उसी तरह का सूबा बनाया जाए, ताकि उस इलाके की जो एहसास महरूमी गुज़श्ता 72-73 साल से है वो दूर हो सके। गिलगित बल्तिस्तान के लोग बड़े साबिर, तहम्मुल और
امن پسند لوگ ہیں، اس لیے تکالیف برداشت کرتے ہیں لیکن احتجاج نہیں کرتے ہیں، کوئی علیحدہ پسند تحریک نہیں چلاتے ہیں، پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے ہیں۔ اور یہ ایک بہت بڑی ان کی حوصلہ افزائی ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگ بارڈر میں ہونے کے باوجود، انتہائی اہم جگہ میں ہونے کے باوجود پاکستان سے محبت کرتے ہیں، پاکستان سے عقیدہ رکھتے ہیں، قائد اعظم کو اپنا قائد سمجھتے ہیں، پاکستان کے جھنڈے کو اپنا جھنڈا سمجھتے ہیں۔ یہ جو جذبہ ہے، یہ جو وابستگی ہے، یہ جو محبت ہے، یہ پاکستان کے لیے اور قابل فخر ہونا چاہیے۔ اگر آپ گلگت بلتستان کو آئینی صوبہ دیتے ہیں تو پھر سی پیک کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے، پھر کیٹو پہاڑ متنازع ہے تو وہ بھی ختم ہو سکتا ہے، پھر ننگا پربت بھی آپ کا پاکستان کا ہو سکتا ہے، پھر گلگت بلتستان کے جو خوبصورت پہاڑ ہیں، چراگاہیں ہیں، وہاں کے میدان ہیں، اس علاقے کی خوبصورتی ہے، وہ بھی پاکستان کی تصور کی جائے گی۔ اور ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے چائنا کے لیے بھی مشکلات پیدا نہیں ہوں گی۔ اس لیے اس علاقے کو آئینی صوبہ بنایا جائے، گو کہ اس کے لیے مشکلات ہوں گی، نکتہ چینی ہوگی، انڈیا نکتہ چینی کرے گا، انڈیا آج بھی نکتہ چینی کرتا ہے، کل بھی کرے گا اور آئندہ بھی کرے گا۔ کیا انڈیا سے ڈر کر ہم اس علاقے کو نظر انداز کریں؟ نہیں، ہم انڈیا سے ہر قسم کا جنگ لڑنے کے لیے، ہر قسم کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے لوگوں نے، گلگت بلتستان کے لوگوں نے کشمیر کی آزادی کے لیے، پاکستان کے تحفظ کے لیے اتنی قربانیاں دی ہیں کہ آج گلگت بلتستان کا کوئی گلی کوچہ ایسا نہیں ہے جہاں شہید کا کوئی قبر نہ ہو۔ اور آئندہ بھی ہمارے لوگ جو ہے کشمیر کی آزادی کے لیے، پاکستان کے تحفظ کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن یہ کہاں کا انصاف ہے کہ اس علاقے کے لوگوں کو حقوق سے محروم رکھیں، آئینی حقوق سے محروم رکھیں، انسانی حقوق سے محروم رکھیں، اور پھر جو ہے ایک عبوری صوبہ دے کر اس کو آئندہ کے لیے بھی کسی مشکل میں ڈال دیں اور ان کو مشکلات میں اضافہ کریں، پھر ایک لالی پاپ دے کر اس علاقے کو جو ہے وہ چلانا، یہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ آج تک جو لوگ جس چیز کو قبول کرتے تھے، آج جو نئی نسل آئی ہے، جو ایجوکیٹڈ نسل ہے، جو اس علاقے کے جو رہنمائی کرنے والی نسل ہے، اس وقت جو قیادت کرنے والی نسل ہے، یقیناً اس قیادت کے لیے اس طرح کا عبوری صوبے اور متنازع صوبے کی کوئی حیثیت کو قبول نہیں کریں گے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے جس طرح جذبات ہیں، اسی طرح پاکستان کے تمام سیاسی قائدین، خواہ وہ حکومت کے ہو یا حزب اختلاف کے ہو، وہ بھی گلگت بلتستان کے لوگوں کے جذبات کو پیش نظر رکھ کر قومی اسمبلی میں ایسے واضح اور اتفاق کی رائے سے ایسی ترمیم کریں، 2/3 کی نہیں، پورے اسمبلی کی جو ہے وہ اس میں تائید حاصل ہونا چاہیے، تاکہ دنیا کو ایک میسیج جائے کہ اس علاقے کے لوگوں کی محبت کو ہم قبول کرتے ہیں اور اس پر فخر کرتے ہیں، اور دنیا کو یہ بھی میسیج جانا چاہیے کہ اس معاملے پر، آئینی صوبے کے معاملے پر پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ متفق ہے۔ اور اس میں آرمی چیف کا جو کردار رہا ہے وہ قابل فخر رہا ہے، گو کہ بڑا وقت لگا الیکشن ہونے کے باوجود بھی، چیف آف آرمی اسٹاف کی جو میٹنگ تھی اس کے بعد بھی کئی مرحلے گزرے ہیں، کئی مہینے گزرے ہیں، کوئی واضح بات ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ یہ حکومت کی کمزوری ہے کہ اعلان تو کریں اور اس پر عمل نہ کریں۔ یہ اعلان کرنے کے بعد عمل نہ کرنے سے حکومتیں کمزور ہوتی ہے۔ یہ جو نکتہ چینیاں ہوتی ہے کہ کوئی چیز تقریر میں تو اعلان کریں اور اس پر عمل نہ ہو جائے تو لوگوں تک یہ بات پہنچ جاتی ہے، اور اس بات کے پہنچنے کے بعد لوگ جو ہے پھر متنفر ہو جاتے ہیں، پھر لوگ جو ہے اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا میری گزارش یہ ہے کہ حکومت نے جو اعلانات کیے ہیں اس پر مکمل عمل کیا جائے، تاکہ لوگوں کو اعتبار ہو جائے، لوگوں کو اعتماد آ جائے، لوگوں کو یقین ہو جائے کہ اس علاقے کے ساتھ انصاف ہوگا، اور انصاف کے ساتھ اس علاقے کے لوگوں کو جو ہے وہ سکون مل جائے گا کہ ان کو آئینی حقوق ملے ہیں، انصاف ملے گا کہ ان کو ہیومن رائٹس کے اور جو حقوق باقی جو صوبوں کو ملے ہیں اسی طرح حقوق ملیں گے۔ میں توقع کرتا ہوں کہ حکومت اور اپوزیشن جب یہ معاملہ گلگت بلتستان کا اسمبلی کے اندر آ جائے تو آئینی صوبے کے لیے واضح اکثریت سے تائید کریں، تاکہ ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے اور آپ کو بھی اس علاقے پر فخر ہونا چاہیے۔ ہم پاکستانی تھے، پاکستانی ہیں اور پاکستانی رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حافظ و ناصر ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔